बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्राइम टाइम विद टीएम। मैं हूं तारिक महमूद। लाहौर हाई कोर्ट ने आज एक और तारीखी फैसला दिया और उस फैसले के तहत अब वज़ीर आला पंजाब का इंतखाब कल होगा। कल शाम 4 बजे पंजाब असम्बली का इजलास बुलाया जाएगा, जिसमें एक मरतबा फिर चौधरी परवेज़ इलाही और हमजा शहबाज शरीफ साहब एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल होंगे। अदालती फैसले के मुताबिक जिसे अक्सरियत हासिल होगी वो वज़ीर आला पंजाब मुंतखब हो जाएगा और उसके अगले ही रोज़ नए वज़ीर आला की हलफ बर्दारी की तकरीब होगी। तो ये मामला जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ अदालत में ले गई थी, उस पर आज ये फैसला आ गया। अब इस फैसले के बाद क्या सूरत हाल हुई? फैसले के बाद पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का मौक़िफ़ ये है कि इस फैसले के नतीजे में जो सियासी बहरान है वो ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि कल हमजा शहबाज शरीफ साहब एक मरतबा फिर वज़ीर आला मुंतखब हो जाएंगे। अता तारड़ साहब कहते हैं कि जो नंबर गेम्स हैं वो मुस्लिम लीग नून के हक़ में। 177 अरकान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की हिमायत करने वाले हैं, जबकि 168 अरकान ऐसे हैं जिनकी हिमायत अपोजिशन को हासिल है। ये दावा है पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का। दूसरी जानब चौधरी परवेज़ इलाही साहब ने और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो रहनुमा हैं उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, अपना मौक़िफ़ भी पेश किया। वो कहते हैं कि हमारे मुतअद्दिद अरकान असम्बली जो हैं वो हज की वजह से और अपनी निजी मसरूफियात की वजह से मुल्क में मौजूद नहीं हैं। और दूसरी बात यह है जो फवाद चौधरी साहब ने ट्वीट के ज़रिए की कि इस फैसले में बहुत सारी खामियां हैं। इस फैसले के नतीजे में जो सियासी बहरान है पंजाब का वो मज़ीद बढ़ेगा। लिहाजा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने और पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ ने ये फैसला किया है कि इस फैसले के ख़िलाफ़ वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से रुजू करेंगे। बहरहाल जो प्रोसेस है वो जारी है। जो कानूनी मशवरे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वो भी जारी हैं और उनका कहना यह है कि हम अदालती जंग लड़ेंगे। तो ये मामला जो अदालती जंग का है, जो कानूनी मामलात हैं जो गुज़िश्ता लगभग 2.5 या 3 माह के अरसे से जारी हैं, उसमें अगले आने वाले दिनों के अंदर भी ये मामला थमते हुए नज़र नहीं आ रहा और यही वाज़ेह है कि ये कानूनी जंग जारी रहेगी। एतराज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये भी है कि मखसूस नशिस्तों के ऊपर जो नोटिफिकेशन जारी होना था वो इलेक्शन कमीशन ने वो नोटिफिकेशन जारी नहीं किया, क्योंकि अगर वो 5 लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सीट पर मुंतखब हो जाते हैं तो भी जो नंबर गेम्स हैं बकौल पीटीआई और पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के वो चेंज हो जाएंगे। तो ये मामला क्या होगा? मरियम नवाज साहिबा कहती है कि जी पहले फैसले की समझ नहीं आई, मिठाइयाँ बांट दी गई, खुशी के शादियाँ नहीं बजा दिए गए, लेकिन अब जो है वो गिनती पूरी नहीं हो रही, लिहाजा इस वजह से सब ये शोर शराबा हो रहा है। दूसरी तरफ जो हुकूमत के इत्तेहादी हैं उनकी जानिब से भी जो हुकूमत पर है उस दबाव में मुसलसल इजाफा हो रहा है और आज अवामी नेशनल पार्टी ने भी अपने खदशात का और तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार किया है और कहा है कि वो अपने जो खदशात हैं और जो उनकी शिकायत हैं इस सिलसिले में वो वज़ीर आज़म मियां शहबाज शरीफ साहब से रब्ता करेंगे। गुज़िश्ता रोज़ मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के 2 अरकान कौमी असम्बली ने कौमी असम्बली के इजलास से वॉकआउट किया। ये भी कहा कि हमें देर नहीं लगेगी इस जानिब से उस जानिब जाने में। इसी तरीके से बलूचिस्तान अवामी पार्टी के खालिद मकसी साहब, फिर आज़ाद रुकन असलम भूतानी साहब और ये दीगर जो अरकान जो इस वक्त हुकूमती बेंचों पर बैठे हुए हैं को हुकूमत से बहुत ज़्यादा खुश नहीं नज़र आ रहे। तो ये प्रेशर है जो हुकूमत पर आ रहा है और सख्त माशी फैसलों का प्रेशर वो अलहदा है। एक मरतबा फिर पेट्रोल की कीमतों में जो इजाफे की समरी है वो वज़ीर आज़म को भिजवाई गई है और उस पर फैसला होना बाकी है। इमरान खान साहब तोशा खाना केस के हवाले से एक मरतबा फिर जो 3 मज़ीद नई घड़ियों और 14 से 15 करोड़ रुपए का जो मामलात हैं उसके ऊपर एक मरतबा फिर ख़बरों की जीनत बने हुए हैं और एक मरतबा फिर हुकूमती जो बेंचेस हैं और जो इमरान खान की मुखालिफ सियासी जमातें हैं वो ये कहती हैं कि किस तरीके से इमरान खान साहब ने यहाँ पर कम कीमत में चीज़ें ली और उसको जो है वो बाहर फ़रोख्त कर दिया गया। तो ये इल्ज़ाम है, ये तवातुर के साथ इमरान खान साहब पर लग रहा है। आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे मुमताज़ माहिर कानून मोहतरम जनाब एतजाज़ एहसन साहब से और साबिक एडवोकेट जनरल अहमद अवैस साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। दूसरी तरफ हमजा शहबाज साहब ने भी जो इशाइया दिया है जहाँ पार्लिमानी पार्टी के तमाम लोग जमा हो रहे हैं, कोशिश करेंगे कि वहाँ से भी रब्ता हो और वहाँ की जो ताज़ा तरीन सूरत हाल है उससे भी आपको आगाह करें। एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद आते हैं तो प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं।
वेलकम बैक नाजरीन। इस वक्त मेरे साथ मौजूद है अहमद अवैस साहब, पंजाब के साबिक एडवोकेट जनरल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा। इनसे पूछते हैं कि ये जो लाहौर हाई कोर्ट का फैसला है, इस पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का और उनका मौक़िफ़ क्या है। अहमद अवैस साहब, ये फरमाइएगा कि आप जो लाहौर हाई कोर्ट ने आज फैसला दिया, ये फैसला आप इसके पर जो एतराज़ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, वो सियासी एतराज़ ज़्यादा है या कानूनी एतराज़ ज़्यादा है? देखिए, इस पे सियासी एतराज़ तो मैं बिल्कुल कोई बात नहीं करूँगा, ना कोई सियासी एतराज़ हो सकता है, क्योंकि फ़ैसला है। फ़ैसले पे तो कानूनी एतराज़ात उठाए जा सकते हैं। और यही मैं अभी यहाँ बात जो आपके सामने करूँगा वो ये है कि फ़ैसला जिस तरीके से आया है, इसमें एक को बिल्कुल बज़ाहिर हर एतबार से एडवांटेज दी गई है दूसरे की निस्बत। देखिए, फ़ैसले के मुताबिक तो ये है कि दो चीज़ें बड़ी क्लियर थी कि इनके कहने के मुताबिक 197 वोट मिले थे इनको, और 25 वोट जो है वो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के पेश नज़र वो इनवैलिड डिक्लेयर हो गए। तो इनके पास 172 वोट रह गए बाकी। क्योंकि 172 रह गए और वो इनको दिखाने चाहिए थे 186 टोटल की मेजॉरिटी के हिसाब से, वो नहीं दिखा पा रहे थे, लिहाजा ये ही कुड नॉट बी सेट कि ये इलेक्टेड चीफ मिनिस्टर पंजाब हैं। ये था बुनियादी तौर पे, और इसी को पेश नज़र जो है सुप्रीम कोर्ट ने ये लार्जर बेंच ने ये कहा कि हम सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट को इम्प्लीमेंट करने लगे हैं। अब जब इम्प्लीमेंट करने लगे हैं आप, तो जो पोजीशन 16 अप्रैल को थी जब इलेक्शन हुआ था, तो वो 25 वोट जो थे वो शामिल होके 197 बने थे, उनके वो अक्सरियत में आए थे। जब वो कालादम करार दे दिए गए कि ये इनवैलिड वोट हैं, तो इसका मतलब है कि उनके पास उस वक्त जो एक अददी मेजॉरिटी जो मिनिमम रिक्वायर्ड थी वो 186 थी, इनके पास उस वक्त 172 वोट हुए। तो लिहाजा ये ही कुड नॉट बी इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर। लिहाजा इसी बेस के ऊपर अब जब आज आपने जब आज ये फैसला किया, तो 16 अप्रैल से ही डी नोटिफिकेशन इनकी होनी चाहिए आज के दिन तक। पहली बात तो ये है। और दूसरी बात ये आ जाती है कि ये जब डिक्लेयर हो गए कि ये इनवैलिड होकर वो इलेक्शन गलत हो गया, तो अब इसके बाद तो एक फ्रेश इलेक्शन होना है, चीफ मिनिस्टर का एक फ्रेश इलेक्शन होगा। जो भी जीत जाए उसके अंदर, उसमें आप जो है ये सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट का बेंच तो ये फैसला नहीं करेगा ना कि इसका एक दिन में होगा या 2 दिन में होगा। ये तो फैसला जो है असेंबली के इंडिपेंडेंट अदारा है। आर्टिकल 87 के पेश नज़र आप देखिए, वो तो बिल्कुल ये इसके ऊपर कोई एग्जेक्टिव का या जुडिशरी का किसी के ऊपर कोई असर नहीं है। वो अपने फैसले और अपने रूल, उनके अपने रेगुलेशन, हर चीज़ उनके अपने हैं, एम्प्लॉइज़ तक उनके अपने हैं। तो ये फैसला तो उन्होंने करना है कि ये अगर फ्रेश इलेक्शन होना, उसकी पूरी डिटेल होती है, नोटिफिकेशन होती है, उसकी पूरा एक इशू होता है, पूरा एजेंडा, पूरा प्रोग्राम इलेक्शन का, और उसके बाद वो इलेक्शन होता है। तो ये सारी चीज़ों को मद्देनज़र नहीं रखा गया, और ऐसा लगता है कि ये इतनी उजलत में कि जी वो ही विल रिमेन एज चीफ मिनिस्टर, यानी इलेक्शन भी हो रहे हैं तो वो चीफ मिनिस्टर ही रहेंगे और दोबारा काउंट करवाए जाएंगे। भाई दोबारा काउंट करने के लिए ये इसलिए लगाया गया दोबारा काउंट के, जब तक वो ही शुड रिमेन एज चीफ मिनिस्टर। ठीक है, दोबारा काउंट की क्या बरकरार है अपने ओहदे पर। तो अब ये मामला अहमद अवैस साहब क्या है कि ये जो नंबर गेम्स है, क्योंकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून कहती है कि उसे वाज़े बरतरी हासिल है, वो 177 उनके नंबर हैं, जबकि आपके जो तादाद है वो 168 है। तो नंबर गेम्स में उनको बरतरी हासिल है, लिहाजा वो बड़े कॉन्फिडेंट हैं और कंफर्टेबल हैं। ये मैं इसकी डिटेल को तो एग्जैक्टली आपको बता नहीं सकता, जानता नहीं हूँ, लेकिन ये है कि 2 दिन पहले आपको मालूम होगा कि लाहौर हाई कोर्ट ने वो जो नॉमिनेटेड वोट्स होते हैं उनको भी उन्होंने जायज़ करार दे दिया था कि इनको फ़ौरन नोटिफिकेशन डायरेक्शन इशू की थी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को कि ये 5 सीटें जो हैं, 5 नॉमिनेटेड, ये पीटीआई के फ़ौरन इनकी नोटिफिकेशन इशू की जाए। अब ये 5 भी अगर वो इसमें शामिल हो जाएंगे तो फिर तो सिचुएशन जो है
وہ بہت فرق آ جائے گی اس میں پڑے گا. بات تو یہ ہے کہ یہ اتنی اجلت میں ایک دم سے کہ آپ آج الیکشن اناؤنس کر رہے ہیں, اس کو اس کی ڈی نوٹیفیکیشن بھی نہیں کر رہے ہیں, اور پھر اس کو کہہ رہے ہیں کہ جی یہ کل جو ہے وہ دوبارہ کاؤنٹ کریں گے. اس کاؤنٹ میں جب وہ پورے ووٹ نہیں ہوں گے پھر وہ چیف منسٹر نہیں رہیں گے اور آدھے گھنٹے میں دوبارہ الیکشن ہو جائے گا. یہ طریقہ کار جو ہے کہ آپ, اس کا مطلب ہے کہ وہ he will remain as such, یعنی تمام یہ بھی لکھ دیا کہ ان کے تمام فیصلے جو ہیں وہ ڈیفیکٹو کا قرار دے دیے گئے کہ ان کو یہ جی وہ ہاں پرنسپل وہ ایک جو ڈاکٹرن جو ہے پرنسپل آف ڈیفیکٹو کے پیش نظر, تو پھر آپ نے ان کو ایز سچ جو ہے چیف منسٹر بھی رکھا مستقل, اور وہ چیف منسٹر ہوتے ہوئے ساری ارینجمنٹ بھی کریں گے الیکشن کا. اس میں تو اگر آپ ان کی اختلافی نوٹ پڑھیں اگر جسٹس ساجد سیٹھی صاحب کا, تو انہوں نے تو بڑا واضح طور پہ اس کے اوپر ساری بات کی ہے اور کہا ہے کہ اس لحاظ سے 16 اپریل سے یہ ری نوٹیفیکیشن ہونی چاہیے, اور اس دن سے اب تک جو ہے اس کو وہ آرٹیکل 133 کے پیش نظر وہ عثمان بزدار ہی وہ رول پلے کریں گے جب تک کہ نیا چیف منسٹر جو ہے وہ الیکٹ نہیں ہوتا. تو احمد اویس صاحب, یہ جو اب کل 4 بجے عدالت نے کہہ دیا ہے ووٹنگ ہونی ہے, تو یہ 4 بجے تک اتنا وقت ہے کہ آپ اس پروسیس کو رکوا پائیں؟ میرے خیال میں قانونی راہ عمل تو یہی ہوگا کہ اس فیصلے کو سپریم کورٹ میں چیلنج کیا جائے گا. اب دیکھنے کی بات ہے کہ وہ سپریم کورٹ جو ہے وہ اتنی کم مدت میں, کم پیریڈ ٹائم فیکٹر جو ہے انوالو ہے اس کے اندر. بہرحال یہ تو ایک الگ بات ہے, لیکن اس کو چیلنج ضرور کریں گے, یہ تو فیصلہ انہوں نے کر لیا. لیکن احمد اویس صاحب, اتنا جو وقت کی کمی ہے, کیا اس کم وقت کے اندر یہ ممکن ہے, اور کیا آپ یہ رکوا پائیں گے اس الیکشن کو کل 4 بجے سے پہلے ہونے سے یہ روکا جا سکے گا؟ نہیں, یہ کچھ نہیں کہا جا سکتا, اس کو روکا بھی جا سکتا ہے. اس سے بھی کم مدت میں بہت سارے ایسے میٹرز ہوئے ہیں. ایک جب میں ایڈوکیٹ جنرل تھا اور اس وقت ایک جو پہلے یہاں پہ لاہور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے قاسم صاحب, انہوں نے ایک بہت ہی لیگل اور غلط فیصلہ انہوں نے کر دیا, اور وہ کنٹیمپٹ پروسیڈنگ انہوں نے شروع کر دی, اور جمعے کی شام کو, اور ہفتے کو بھی چھٹی تھی, اتوار کو چھٹی تھی, اور پیر کی صبح کو وہ ریٹائر ہو رہے تھے. تو اس ارجنسی میں جبکہ آگے دونوں دن چھٹیاں تھیں, تو سپریم کورٹ نے اس بات کی نزاکت کے پیش نظر چیف جسٹس صاحب نے ایک اسپیشل بینچ بنایا تھا چھٹی والے دن, اور وہ انہوں نے ان کو اسٹے بھی ایشو کیا, اور سارے ان کے جتنا انہوں نے جو کچھ آرڈر کیا تھا وہ سب کچھ سسپینڈ کر دیا تھا انہوں نے. تو ساری باتیں پاسبل ہیں, لیکن یہ تو میں اس کے متعلق اس وقت یہاں بیٹھ کے کوئی پریڈکشن نہیں کر سکتا. سپریم کورٹ بہرحال سپریم کورٹ ہے, ججز نے فیصلہ خود کرنا ہے, تو میرے ہاتھ سے تو ہونا نہیں. کوئی بھی فیصلہ کسی بھی وقت دے سکتی ہے. ایک آخری بات احمد اویس صاحب, وہ یہ کہ پاکستان تحریک انصاف نے کہا تھا کہ وہ نیب امینڈمنٹ ہے, یہ اوورسیز کا معاملہ ہے, انتخابی اصلاحات ہیں, یہ سب چیزیں جو ہیں وہ عدالتوں میں چیلنج کریں گی سپریم کورٹ کے اندر. تو اس کا اسٹیٹس کیا ہے اس وقت؟ ابھی تک بات چیت تو ضرور چل رہی ہے. اس کو نیب کے تو عدالت میں لے گئے ہیں, جو انہوں نے امینڈمنٹ کی ہیں اس کو تو چیلنج کر دیا ہے, اس کو سپریم کورٹ میں لے گئے ہیں اس کو. اسی طرح باقی جو ہے معاملات ان کو بھی سپریم کورٹ میں چیلنج تو کر رہے ہیں. یہ اصولی فیصلہ تو ہو چکا ہے کہ یہ تمام معاملات جو ہیں ان کو سپریم کورٹ میں لے جائیں گے, اور وہاں ان کو چیلنج کیا جائے گا. آرٹیکل احمد اویس صاحب, سابق ایڈوکیٹ جنرل پنجاب اور پاکستان تحریک انصاف کے رہنما, ہم سے گفتگو کر رہے تھے. آج کے جو عدالتی فیصلہ ہے, اسی فیصلے کے اوپر ہم گفتگو کریں گے ممتاز ماہر قانون اعتزاز احسن صاحب سے. ایک وقفے کے بعد اعتزاز احسن صاحب نے کیا کہا ہم آپ کو دکھاتے ہیں کہ ان کا موقف کیا ہے. ویلکم بیک ناظرین, میرے ساتھ موجود ہیں ملک کے ممتاز ماہر قانون محترم جناب اعتزاز احسن صاحب. اعتزاز احسن صاحب, لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ اور پاکستان تحریک انصاف کا اس پر اعتراض, وہ یہ کہتے ہیں کہ جی یہ تو بالکل بنا بنایا حمزہ شہباز کی فیور میں معاملہ آ گیا ہے.
لگتا تو کچھ ایسے ہی ہے، محسوس تو ایسا ہی ہوتا ہے۔ ہائی کورٹ نے ایک حکم دیا ہے کہ حمزہ شہباز شریف سے وزارت عظمیٰ لے لو، وزارت اعلیٰ لے لو، اور دوسرا حکم دیا ہے کہ حمزہ شہباز شریف کو کل وزارت اعلیٰ دے دیں گے۔ تو یہ پہلے سے بڑے خوش ہو گئے تھے، انہوں نے مٹھائیاں بانٹ دی پی ٹی آئی والوں نے، اور کہ یہ انہوں نے کہا حمزہ شہباز شریف کی وزارت جو اعلیٰ ہے یہ ختم ہو گئی، اور لیکن وہ نہیں پڑھا کہ آگے کیا لکھا ہوا ہے کہ کل سے وہ پھر شروع ہو جائے گی۔ تو عدالت نے تو کچھ ایسا ہی فیصلہ کیا۔ ذرا صاحب دوسرا یہ جو عدالت کا یہ معاملہ کہ کل 4 بجے جو ہے وہ کی جائے، پولنگ ہو، جب تک انتخاب مکمل نہ ہو وہ رہے، اور پھر اگلے روز حلف ہو جائے، یہ معاملے کے اوپر بھی اعتراض یہ ہے کہ یہ تو معاملہ پارلیمان نے طے کرنا ہے، اسمبلی نے طے کرنا ہے کہ کب کس وقت ہوگا، اور اس کا اپنا ایک پروسیجر ہے۔ کیا عدالت اس طرح کی جو ڈائریکشن ہے وہ دے سکتی ہے سر؟ نہیں، عدالت کو نہیں دینی چاہیے، نہ عدالت کے ہاتھ میں۔ عدالت زیادہ سے زیادہ الیکشن کی سیٹسفائی کر سکتی ہے۔ اس کے بعد عدالت نے کل کا جو ٹائم دے دیا ہے، اب کوئی کہے، اگر کوئی پارٹی کہے کہ میرے ایم این اے بھی حج پہ گئے ہوئے ہیں یا باہر گئے ہوئے ہیں یا ملک سے باہر ہیں، وہ ایم پی اے پابند تو نہیں تھے کہ وہ انتظار کریں گے پاکستان میں اور اسلام آباد میں بیٹھ کے کہ کب سیشن ہو جائے گا، کب فیصلہ دے گی عدالت، ہائی کورٹ کب فیصلہ دے گا۔ اور یہ ان کو اطلاع تو نہیں تھی، پہلے ان کو نوٹس تو نہیں دیا ہوتا ہائی کورٹ نے 15 دن کا کہ ہم اس دن فیصلہ کریں گے۔ یہ تو کل فیصلہ آنے والا تھا جو آج آ گیا۔ اب اس سے فیصلہ کیا آنا ہے یہ بھی کوئی ضمانت نہیں تھی۔ تو یہ اب کئی ایم پی ایز نے آنا ہوگا ملک سے باہر سے، جی ملک سے باہر گئے ہوں گے، کہیں ویسے دور دراز علاقوں میں ہوں گے۔ تو یہ کل کا اس طرح کا ڈیٹ دینا، ٹائم دینا، یہ مناسب نہیں ہے عدالت کے لیے، اور اس میں مناسب ٹائم ملنا چاہیے لوگوں کو سفر کر کے وہاں پہنچنے کا، اور دونوں فریقوں کے لیے ضروری ہوگا۔ حمزہ جس میں جیتنا ہے اگر الیکشن تو اس کے لیے بھی ضروری ہوگا۔ پہلے راؤنڈ میں تو وہ نہیں جیت سکا کیونکہ اس کے 186 نہیں ہوتے اگر 20 نکال دیں۔ جی پھر وہ 5 وہ الیکشن کمیشن ایک ظلم کر رہا ہے کہ وہ 5 ممبرز کو ڈس انفرینچائز کر رہا ہے۔ تو یہ اس میں کوئی خوشی کی خبر نہیں ہے پی ٹی آئی کے لیے، پر اس میں تشویش سب کو ہی ہے کہ اگر اس طرح کہ انہوں نے عدالتوں میں مداخلتیں اس طرح کی شروع کر دی، اور ہم تو عدالت کی ایسی مداخلت کے خلاف ہی رہے ہیں تھرو آؤٹ، ہمارے لیے ہم سے تو بڑا نقصان اٹھایا ہے عدالتوں کی مداخلت کی باعث۔ تو یہ عدالت کی جانب سے ذرا ناروا مداخلت لگتی ہے کہ انہوں نے اناؤنس کر دیا کہ کل 4 بجے حکم دے دیا کل 4 بجے وہ ووٹنگ کروا دی جائے، اور پھر اس طریقے سے ووٹنگ کروا لی جائے۔ اور جیسا پھر آرگومنٹ یہ دیا جاتا ہے کہ چونکہ سیاستدان اپنے معاملات اسمبلیوں میں یا پارلیمان میں حل نہیں کرتے اور اپنی چیزیں لے کے عدالتوں کے پاس جاتے ہیں تو موقع ملتا ہے، پھر قصور جو ہے سیاستدانوں پر ہی ایک آرگومنٹ میں جو ہے عائد ہو جاتا ہے سر۔ یہ قصور تو سیاستدان کا ہی ہوتا ہے، جی وہ تو کوئی اور ماننے کو تیار ہی نہیں ہوتا، اور ایسے ایسے فیصلے عدلیہ نے کیے ہیں کہ جن کے بارے میں دنیا کہتی ہے کہ وہ پیسے ملک کے لیے بربادی کے باعث تھے۔ جسٹس منیر کا تمیز الدین خان کیس میں فیصلہ، جسٹس انوار الحق کے بینچ کا شہید ذوالفقار علی بھٹو کے کیس میں فیصلہ، اور پیچھیوں ایسے آتے ہیں۔ یہ 1993 میں نواز شریف کے حق میں کرتے ہیں، اور اسی گراؤنڈ پہ 1997 میں بی بی کے خلاف کر دیتے ہیں۔
तो अदलिया से तो फिर ये बहरहाल एक मान है शरीफ खानदान को भी कि उनके बड़े हक में आते हैं और उन्होंने काम भी बड़े किए हैं जज साहिबान के लिए। जनरली ये नहीं मैं कह रहा हूँ कि कोई उन्होंने रिश्वत दी है या रिश्वत दी है किसी केस पे, खास केस पे असर डालने के लिए, पर ये तो बात क्या है कि 5 सुप्रीम कोर्ट के जजों को नवाज शरीफ लेके गए हैं सेनेट में रिटायरमेंट के बाद। एक तो सदर पाकिस्तान बना दिया, एक और को सदर पाकिस्तान बनाना चाहते थे, कैंडिडेट खड़ा किया, उसको पैसा लगाया, लेकिन वो आसिफ जरदारी से हार गया। फिर उसको सदर गवर्नर बना दिया, फिर एक को बना दिया चेयरमैन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड। बना एक सुप्रीम कोर्ट के जज को क्रिकेट का क्या पता, उसको क्या पता थर्ड मैन कौन है, लॉन्ग ऑफ कहाँ है, 3 पॉइंट कहाँ है। और लेकिन एतजाज साहब फिर भी शिकवा है उनको, वो कहते हैं जी हमारे साथ बड़ी ज्यादती हुई, हमें पनामा की जगह अकामा में सजा दे दी। इतनी सारी जो आप बातें गिनवा रहे हैं उसके बावजूद शिकवे तो बरकरार है उनके। ये शिकवे तो बरकरार ही रहते हैं, उनको तो कोई उसका इलाज तो कोई नहीं है। पर इतनी मराहत, इतना कुछ, ये तो कि इनका ताल्लुक क्या है, जो सुप्रीम कोर्ट के जज सेनेट में जाते हैं उनका क्या ताल्लुक होता है विद मुस्लिम लीग नवाज? कोई ताल्लुक नहीं होता, होना भी नहीं चाहिए। वो जज है, उनको ले आते हैं। 4 लेफ्टिनेंट जनरल को लाए हैं ये नवाज शरीफ सेनेट में। तो नवाज शरीफ गेम बड़ी एक महूम अंदाज में खेलते हैं। एजाज साहब एक आखिरी बात ये कि क्योंकि आपने भी जाना है, वो ये कि इस फैसले के बाद एक फरीक कहता है सियासी बहरान मजीद बढ़ गया है, दूसरा फरीक कहता है जी सियासी बहरान का खात्मा हो गया है, सारी धुंध छट गई है। आपका क्या कहना है सर? नहीं, बहरान तो बढ़ गया। ठीक, एतजाज अहसन साहब की गुफ्तगू आपने सुनी। एतजाज अहसन साहब कह रहे थे कि जी ये इस फैसले के नतीजे में बहरान ख़त्म नहीं हुआ है बल्कि बहरान में मजीद इजाफा हो गया है। एक वक्फा ले लेते हैं, वक्फे के बाद आते हैं तो प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। हमजा शहबाज शरीफ साहब की जानिब से जो अपनी पार्लिमानी पार्टी है उसके एजाज़ में उस निजी होटल में शाइया दिया जा रहा है जहां बड़ी तादाद में जो पंजाब के अरकान असम्बली हैं वो पहुंचे हैं और गालिब इम्कान ये है कि ज़्यादातर लोग यहीं क़याम करेंगे। कल शाम 4 बजे वो पंजाब असम्बली का सेशन होगा जहां एक मरतबा फिर वज़ीर आला का इंतखाब होगा। और अब इत्तलात ये भी मौसूल हो रही हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के जो अरकान असम्बली हैं यानी जो अपोजिशन के लोग हैं वो कल शायद इजलास में जो वोटिंग का अमल है उसमें शरीक ना हो अगर उस वक्त तक कोई उन्हें अदालती रिलीफ नहीं मिलता। बहरहाल ये इत्तलात हैं जिसकी अभी तस्दीक होना बाकी है। वहाँ क्या सूरत हाल है? हमजा शहबाज साहब पहुंचे हैं, नहीं पहुंचे हैं? मुस्लिम लीग नून के अरकान की कितनी तादाद मौजूद है? लाहौर से मुझे ज्वाइन कर रहे हैं हमारे नुमाइंदे सालिक नवाज साहब। सालिक, क्या पोजीशन है इस वक्त जहां आप मौजूद हैं? कितने अरकान असम्बली आ गए हैं? क्या माहौल है? जरा मंजर कशी कीजिएगा। जी बिल्कुल, इस वक्त हम उसी होटल के बाहर मौजूद हैं जहां पर जब कुछ अर्सा पहले वज़ीर आला पंजाब जो हमजा शहबाज थे उनके लिए जब जो उनके अरकान असम्बली हैं उन्हें यहीं पे ही इसी होटल में ही ठहराया गया था। और आज एक दफ़ा दोबारा लाहौर हाई कोर्ट का जब फैसला आया कि वज़ीर आला पंजाब के लिए दोबारा से रीपोल होगा तो उसके बाद यहाँ पर दोबारा से जो कमरे हैं वह उनकी बुकिंग करवाई गई है। और आज रात को जो हमजा शहबाज हैं उनकी जानिब से जो पार्लिमानी जो उनके अरकान हैं उनके एजाज़ में यहाँ पर शाइया दिया गया है। यहाँ पर अब तक 50 से ज़ायद जो अरकान हैं वो पहुँच चुके हैं और हमजा शहबाज जो हैं वो अभी तक यहाँ पर नहीं पहुँचे। पीपल्स पार्टी के जो रहनुमा हसन मुर्तज़ा जो हैं वो भी यहाँ पर अब से कुछ देर पहले पहुँचे हैं और इतलात यही है कि अब से कुछ देर बाद हमजा शहबाज यहाँ पर पहुँचेंगे और वो ये अरकान असम्बली सालिक आज रात को यहीं होटल में क़याम करेंगे जिस तरह पहले माजी में हुआ था
کہ وہ جو اراکین ہیں یہاں پہ موجود تھے اور پھر یہاں سے شاید اجتماعی طور پہ جائیں، اس طرح کی کوئی اسٹریٹجی ہے جس کے لیے یہ عشائیہ یا یہ جو جس کو آپ انفارمل میٹنگ کہیں وہ ہو رہی؟ جی بالکل، تمام ارکان جو ہیں وہ آج رات کو انہیں یہیں پر ہی رکھا جائے گا، اور کل جو ہے تمام ارکان یہاں سے ریلی کی صورت میں حمزہ شہباز کے ساتھ ہی یہاں سے روانہ ہوں گے، اور تمام ارکان کو آج رات یہیں پر ہی رکھا جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ حمزہ شہباز جو ہیں وہ ان تمام ارکان سے خصوصی خطاب بھی کریں گے۔ اب سے کچھ دیر پہلے یہاں پر جو مسلم لیگ نون کے رہنما ہیں رانا مشہور احمد خان، وہ یہاں پر پہنچے اور انہوں نے گفتگو کرتے ہوئے یہاں پر کہا کہ عدلیہ کے جو حکم ہے اس کے بعد ری پولنگ ہونے جا رہی ہے، اور ایسی اطلاعات موجود ہیں کہ جو اپوزیشن ہے وہ اس ری پولنگ میں شامل نہیں ہوگی۔ ان کا کہنا تھا کہ اپوزیشن کو چاہیے کہ عدلیہ کے جو احکامات ہیں اس پر یعنی عمل یہ بات درآمد جو کرے، آج اور یہ جو رومرز ہے اس کی تصدیق یا اس قسم کی اطلاعات مسلم لیگ نون کے پاس بھی ہے کہ کل ہو سکتا ہے کہ جو اپوزیشن ہے وہ اجلاس میں ووٹنگ کے عمل میں حصہ نہ لے؟ جی بالکل، اس قسم کی اطلاعات جو ہیں وہ مسلم لیگ نون کے پاس بھی ہیں، اور جیسا کہ لیکن یہ کانفیڈنٹ نظر آ رہے ہیں آپ کو، جو مسلم لیگ نون کے اراکین اسمبلی ہیں کانفیڈنٹ نظر آ رہے ہیں کہ کل حمزہ شہباز بن جائیں گے وزیر اعلیٰ، کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی؟ جی بالکل، مسلم لیگ نون کے جو رہنما ہیں وہ بالکل کانفیڈنٹ ہیں، اور ان کا کہنا ہے کہ ان کے پاس نمبرز جو ہیں وہ بالکل پورے ہیں، اور حمزہ شہباز کو کل دوبارہ سے ری پول میں وزیر اعلیٰ پنجاب 9 بجے کا چونکہ سالک وقت ہے، اب آپ نے کہا کہ 50 اراکین اسمبلی آ چکے ہیں، ابھی مزید اراکین اسمبلی آئیں گے۔ 177 کا دعویٰ عطا تارڑ صاحب نے کیا تھا کہ اب ان کے پاس اسمبلی میں اتنی حمایت حاصل ہے۔ کل دیکھتے ہیں اس معاملے میں کیا ہوتا ہے۔ آج کے پروگرام میں اجازت دیجیے، آئندہ ہفتے اسی وقت انشاءاللہ اسی پروگرام میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔